अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने NMDCAT या मेडिकल एंट्रेंस टेस्ट के लिए कैसे तैयारी करनी होती है। पॉइंट नंबर 1, बच्चे जब कॉलेज में दाखिला लेते हैं तो वो कॉलेज में अपने कोर्स के ऊपर फोकस नहीं करते। लिहाजा पहला और ज़रूरी पॉइंट ये है कि आप कॉलेज में अपने कोर्स को समझ लीजिए, तभी आप अकेडमीज़ में जाकर उस टॉपिक से रिलेटेड जो शॉर्ट ट्रिक्स होते हैं वो आप सीख सकेंगे। अगर आपको कॉलेज में कोर्स का पता ही नहीं है तो आप अकेडमी में जाके कभी भी शॉर्ट ट्रिक्स नहीं सीख सकते, क्योंकि हमेशा कोर्स में हर एक टॉपिक के लिए शॉर्ट ट्रिक्स नहीं होते, बल्कि बाज़ टॉपिक्स को आपने समझना होता है। तो अगर आपको वो टॉपिक कॉलेज में ना समझ में आ सके तो आप उसके लिए शॉर्ट ट्रिक कहाँ से ढूंढेंगे? पहला, आपको कोर्स को समझना बहुत ज़रूरी होता है। कॉलेज में फर्स्ट ईयर से आपको तैयारी करनी पड़ती है इसके लिए। दूसरा पॉइंट, इस बार टेस्ट नस्ट कंडक्ट करेगा और नस्ट फेडरल बोर्ड और पंजाब बोर्ड की जो बुक्स है उस पर ज़्यादा फोकस करेगा। लिहाजा KP के बच्चों को चाहिए कि वो KP टेक्स्ट बुक्स के साथ साथ फेडरल बोर्ड और पंजाब बोर्ड की जो बुक्स है उसको भी रीड आउट कर लें। इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता कि आप लोग घबराएं कि वहाँ पर पता नहीं क्या होगा नहीं, बल्कि KP बुक्स और पंजाब बुक्स और फेडरल बोर्ड की बुक्स, इनमें कुछ ही टॉपिक की तजाद होती है, बाकी सारे यही एक ही चीज़ होती है। तीसरा पॉइंट, बच्चे यूजुअली NMDCAT की तैयारी के लिए ऐसे बुक्स यूज़ करते हैं जो उनके सिलेबस का हिस्सा ही ना हो। BSc की बुक्स से जाके पढ़ते हैं, कहीं इंटरनेट गूगलिंग करते हैं, वहीं से पढ़ते हैं। लिहाजा मेरा मशवरा यही है कि आप सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ही बुक्स के ऊपर फोकस कर लें और उसी को पढ़ें, उससे ज़्यादा कुछ ना पढ़ें। आपको जो सिलेबस दिया गया है सिर्फ उसी के ऊपर फोकस कर लें, क्योंकि एक MCQ भी वहाँ से बाहर नहीं आएगा। हमेशा अपनी ही सिलेबस के ऊपर फोकस किया करें, सिलेबस से आउट कुछ ना देखें और ना देखने की ज़रूरत होती है। पॉइंट नंबर 4, आपको MCQ पे ज़्यादा प्रैक्टिस करना चाहिए। मार्केट में मुख्तलिफ़ किस्म की बुक्स अवेलेबल है MCQ के लिए। जितना ज़्यादा हो सके MCQ पर प्रैक्टिस कर लो, चाहे किसी भी बुक से मिल जाए, मगर आपके सिलेबस के अंदर वाले MCQ। हर एक MCQ को अंडर प्रैक्टिस नहीं लेके लाना। आपके सिलेबस में जो टॉपिक है उसकी MCQ को ही प्रैक्टिस में लाए, उससे ज़्यादा कुछ ना करें, मगर ज़्यादा से ज़्यादा हो। और इसके अलावा आपको अपनी ही खुद से करना चाहिए, किसी और से मदद नहीं लेना चाहिए। जिस तरह कि आप फ्रेंड्स को कहे कि आइए मेरे लिए MCQ हल कर ले, तो आपके प्रैक्टिस में ये नहीं आ गया, आपके फ्रेंड के प्रैक्टिस में आ गया है। अगर आपको कोई ऐसा MCQ हो जो आपको नहीं आ रहा, आपको मुश्किल है वो, तो अपने टीचर से कंसल्ट कर लीजिए और फिर उसके बाद उस MCQ को खुद ही अपने प्रैक्टिस में लाएं। ज़्यादा से ज़्यादा MCQ को हल कर ले और ख़ुद ही हल कर ले, किसी से मदद नहीं लेनी चाहिए। पॉइंट नंबर 5, बच्चे एकेडमी में एडमिशन करते हैं तो एकेडमी में वो सिर्फ़ और सिर्फ टीचर पर ही इंसार करते हैं, ख़ुद कुछ नहीं करते। बच्चे, अगर टीचर आपको 45 दिन में 2 साल के कोर्स को पढ़ाएगा तो ये पॉसिबल ही नहीं है। लिहाजा टीचर वहाँ पर आपको टॉपिक की समरी देगा, टॉपिक की ट्रिक्स देंगे आपको, बाकी स्टडी आपने करनी है और उसी टॉपिक के एक एक जुमले को आपने मुतालिया करना होता है। आप ये नहीं कहना कि सब कुछ मुझे टीचर ही बताएगा, मैंने ख़ुद कुछ नहीं करना, आपने ही करना होता है। टीचर तो आपको वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ टॉपिक को समराइज़ करेगा, टॉपिक के ट्रिक्स बताएगा, बाकी टॉपिक को डिटेल से स्टडी करना आपका काम होता है। लिहाजा सिर्फ टीचर पर इंसार ना करें, ख़ुद भी मुतालिया कर ले और उस 45 दिन में जितना ज़्यादा हो सके उतना ही मुतालिया कर लीजिए। पॉइंट नंबर 6, एकेडमी में स्टूडेंट्स इसके लिए खुश होते हैं कि ये टीचर बहुत ज़्यादा MCQ करवाते हैं हमसे। बोर्ड पर MCQ लिखते हैं, उसके सही और गलत जवाब बताते हैं। बोर्ड पर MCQ लिखना, उसकी सही और गलत जवाब लिखना असल मकसद नहीं होता। टीचर को इस पर फोकस कर ले कि वो टॉपिक को ऐसे समराइज़ कर ले कि उससे रिलेटेड कहीं से भी MCQ आ जाए वो उसको हल कर सके। सिर्फ MCQ के ऊपर टीचर को ना छोड़े कि वो MCQ बोर्ड पर लिख लेता है
اور اس کا یہ بتا دیتا ہے کہ یہ ٹھیک آپشن ہے، یہ غلط آپشن ہے اور بات ختم. نہیں، بلکہ ٹیچر کو کہے کہ ہمارے ٹاپک کو ایسے سمرائز کر لو کہ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی ایم سی کیو کسی بھی بک میں ہو اس کو ہم حل کروا سکے. لہٰذا صرف ایم سی کیو پر ٹیچر کو معاف نہ کر لے اکیڈمیز میں کہ وہ صرف ایم سی کیو کر کے بس بات ختم کر لیں. ٹاپک کو بھی سمرائز کرنا چاہیے ہوتا ہے اس کے لیے. پوائنٹ نمبر 7، گھر میں صرف اور صرف آپ کو اپنے بکس نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے کہ آپ نے پریویس پیپرز کو بھی ڈھونڈنا ہوتا ہے. 2000 سے لے کر 2001 سے لے کر ابھی تک جتنے بھی میڈیکل انٹرنس ٹیسٹ ہوئے، چاہے وہ ایٹا نے لیے ہو، چاہے وہ ٹپس نے لیے ہو، چاہے وہ کسی نے بھی لیے ہو، آپ نے اس کو بھی لینا ہوتا ہے. تو اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو ایم سی کیو کا طریقہ کار سمجھ میں آ جائے گا کہ میڈیکل انٹرنس ٹیسٹ میں جو ایم سی کیو آئے گا وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے. آپ کو اس ٹیچر کی مائنڈ سیٹ کا پتہ چل جاتا ہے جو کہ ایم سی کیو بناتے ہیں کہ وہ کس اینگل سے ایک ٹاپک کو سوچتے ہیں، کس اینگل سے وہ ٹاپک کو دیکھتے ہیں. تو آپ کو پریویس پیپر پر بھی فوکس کرنا چاہیے اور جتنا زیادہ ہو سکے پریویس پیپر کو سالو کیا کریں. اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے. ایک ٹیچر جو ایم سی کیو کے پیپر بناتے ہیں انٹرنس ٹیسٹ کے لیے، اس کی مائنڈ سیٹ کا پتہ چل جاتا ہے. دوسرا، آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ ایک ایم سی کیو کس طرح پاسبل ہے کہ آئے گا، کون ٹاپک کی کس حصے سے زیادہ ایم سی کیو آتے ہیں. ایک یہ بھی آپ کو فائدہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ پریویس پیپر میں 2000 یا 2001 سے لے کر ابھی تک انہوں نے بک میں کون کون سے ٹاپک کو بار بار ہٹ کیا ہوا ہوتا ہے. تو آپ کو بک کے اندر جو امپورٹنٹ ٹاپکس ہوتے ہیں اس کا باقاعدہ پتہ چل جاتا ہے کہ ہم نے کس ٹاپک کو کتنی ٹائم دینا ہوتا ہے، کس ٹاپک کو ہم نے اگنور کرنا ہوتا ہے. پوائنٹ نمبر 8، بچے جب بھی ٹیسٹ میں بیٹھ جاتے ہیں تو اس پر پتہ نہیں ایک قسم کی جلدی آ جاتی ہے کہ بس ہم جلدی سے فارغ ہو جائیں. اسی لیے وہ ٹیسٹ کرتے وقت نہ تو ایم سی کیو کی سینٹینس کو پورا ریڈ کرتے ہیں اور نہ ایم سی کیو کی آپشنز کو پورا ریڈ کر لیتے ہیں. سینٹینس کو آدھا ریڈ کر کے اس کا پورا مطلب نکال لیتے ہیں، جو کہ غلط ہوتا ہے. یوزولی آپشن میں وہ پہلے آپشن کو دیکھ کے اس کو ٹک کر لیتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے. پھر جب دوسرے آپشن، تیسرے اور 4ویں آپشن پر چلے جاتے ہیں تو اس کو یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں نے غلط ٹک کیا ہے. حالانکہ آپ کو سب سے پہلے پورے سینٹینس کو ریڈ کرنا ہوتا ہے. سینٹینس کو ریڈ کرنے کے بعد آپ کو چاروں کے چاروں آپشنز یا 3 آپشنز گیون ہے ان کو ریڈ کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ایم سی کیو میں آپ نے سلیکٹ کرنا ہوتا ہے موسٹ اپروپریٹ آپشن کو. لہٰذا وہاں پر جتنے آپشن ہوں گے وہ آپ کو صحیح دکھائی دیں گے مگر ایگزیکٹلی ٹھیک نہیں ہوگا. لہٰذا آپ نے اس میں اسی آپشن کو سلیکٹ کرنا ہوتا ہے جو کہ ایگزیکٹ صحیح اس کا چوائس ہو. تو آپ نے سینٹینس کو پورا ریڈ کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپشنز ہوتے ہیں ان کو بھی پورا ریڈ کرنا ہوتا ہے. آدھے سینٹینس سے پورا مطلب کبھی نہیں لینا، اور نہ ایسا ہو کہ آپ نے اسی آپشن میں سے ایک ریڈ کر کے اسی کے اوپر بس بات ختم کر لیں. ایسا ہرگز نہ کریں. سینٹینس کو پورا ریڈ کر لے، آپشن کو پورا ریڈ کر لے، پھر اس کے بعد آپشن میں سب سے پہلے غلط آپشن کو نکال لے. تو اگر چاروں میں سے آپ نے ایک غلط آپشن کو نکال لیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے 25% اس کو ٹھیک کر لیا ہے. پھر اگر آپ نے دوسرا آپشن غلط نکال لیا تو اس کا مطلب ہے آپ نے ایم سی کیو کو 50% ٹھیک کیا ہوا ہے. اب جب تیسرا آپشن آپ غلط نکال لیتے ہیں تو 4th آپشن آپ کا آبویسلی ٹھیک ہو جاتا ہے. لہٰذا بچے صحیح آپشن کے پیچھے جاتے ہیں. پہلے غلط آپشن کو سیکھو کہ اس میں غلط کون کون سے ہیں. جب غلط باہر ہو جاتے ہیں تو ٹھیک آپشن خود بخود ہی رہ جاتا ہے. آج یہی ہمارا ٹاپک تھا کہ این ایم ڈی کیٹ کے لیے کیسے اسٹڈی کیا جائے. تو میں نے جو آپ کو 8 پوائنٹ بتائے ہوئے ہیں اس پر سوچیں اور اس پر کام کر لیں. تھینک یو ویری مچ.